शाहिद मसूद, आज 20 दिसंबर है और अब से 38 साल पहले यानी 20 दिसंबर 1971 को जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुल्क टूटने के एन 4 रोज बाद याह्या खान के पास मौजूद दोनों ओहदे यानी सदर और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर उनसे ले लिए थे। एक कयामत का सानिया था, मुल्क जिससे गुजर रहा था और भुट्टो ओहदा संभालने से 2 रोज पहले ही न्यूयॉर्क से खुसूसी तौर पे भेजे गए उस पीआईए के जहाज से वतन वापस लौटे थे, जहां वो अक़वाम मुत्तहिदा के सामने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ने गए थे। जुल्फिकार अली भुट्टो की उम्र उस वक्त 43 साल थी और एक शिकस्त खुर्दा हारी हुई कौम को अगले चंद वर्षों के दौरान उन्होंने जो हौसला और वलवला दिया और जहां मुख्तसर सी मुद्दत में उसे लाखड़ा किया, वसाइल से माला माल इस्लामी दुनिया के मुतलकुलान हुक्मरान तो दरकिनार जदीद दुनिया के ज़हीन और फतीन कायदीन भी एक ऐसे मुल्क को जहां 2 लख्त होने के बाद पाकिस्तान तब अपने बाकी वजूद को भी संभालने से कासिर नजर आ रहा था, भुट्टो को देखकर ना सिर्फ तब बल्कि तारीख की किताबों में पढ़कर आज भी हैरान हुआ करते हैं। और आज तक शायद उनके बदतरीन नाकिदीन भी परेशान ही रहे कि वो उनकी शख्सियत में मौजूद मुतअद्दिद बशरी कमजोरियों के बावजूद 93,000 जंगी कैदी भारत से छुड़ा कर लाने के अलावा 20 जनवरी 1972 को मुल्तान में 283 साइंसदानों के उस इज्तिमा पर क्या पर्दा डालेंगे कि जहां भुट्टो ने मुस्कुरा के हाजरीन से पूछा था कि क्या तुम एटम बम तैयार कर सकते हो। ये मुल्तान का वाकया है। तो एक साइंसदान ने खड़े होकर जवाब दिया था कि हाँ जनाब, लेकिन हमें कम से कम 5 साल चाहिए होंगे। और फिर भुट्टो ने अपने हाथ की 3 उंगलियां हवा में लहराते कहा था कि मुझे 3 साल में एटम बम चाहिए। और फिर ऐसे बट नामी साहब ने, जो कि एक मुमताज साइंसदान थे, उन्होंने जज्बाती अंदाज में खड़े होकर नारा लगाया था कि जी हां, वजीर आजम 3 साल में। 1973 का आइन हो, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, बहुत कुछ उस दौर में हुआ, अच्छा भी और बहुत बुरा भी, जो फिल वक्त मौजूए बहस नहीं। लेकिन तमाम तर नाकदीन भी, जैसा कि पहले कहा, बिलाखिर जिन नुकात पे आज तक मुत्तफिक रहे, उनमें से आम तरीन गालिबन जुल्फिकार अली भुट्टो का एक मकबूल अवामी लीडर होना था, जिसे उस मुकदमे के नतीजे में तख्तेदार तक पहुंचाया गया जिसे तमाम दुनिया में आइन और कानून की किताबें एक अदालती और सियासी कत्ल से ताबीर करती है। लेकिन इस सवाल का जवाब शायद कभी पीपल्स पार्टी संजीदगी से तलाश ना कर सके कि फांसी का फंदा उसके कायद और कारकुनों का ही नसीब क्यों बना। वो तमाम अहबाब जो भुट्टो साहब के हर फैसले में शरीक, उनकी हर हिकमत अमली में कलीदी किरदार अदा करते, मामलात को सुलझाने के बजाय उन्हें महाजाराई की तरफ धकेलते, ये यकीन दिलाते रहे कि आप पर कोई हाथ नहीं डाल सकता। और इसे कदर नजर के तब के कौमी इत्तेहाद की बड़ी अवामी तहरीक तब सड़कों में थी। यकीनन ये भी तय था कि भुट्टो साहब के शाह से बढ़ के चंद वफादार अपनी नशिस्तों पर रियासती हथकंडे इस्तेमाल करके धांधली ना करते तो भी पीपल्स पार्टी वाज़े अक्सरियत से 1977 के आम इंतखाबात जीत जाती। और उसके तमाम हरीफ आज ये बात तस्लीम करते हैं कि अगर एक नाजुक तरीन लम्बे पर दुरुस्त फैसला सियासी कुव्वतें उस साल कर लेती उस वक्त, तो शायद उन गैर जमहूरी कुव्वतों को जनरल ज़ियाउल हक की शक्ल में कभी तकलीफ ना मिलती जो बढ़ते तसादुम से लुत्फअंदोज होती, महादराई को इंतहाओं तक ले जा रही थी। और जब सियासी कुव्वतें मुज़ाकरात पर आमादा हुई तो तब शायद बहुत ताखीर हो चुकी थी। नतीजा, भुट्टो साहब के अपने कई जानिसारों के साथ फांसियां, कोड़े, शाही किले, जलावतनियां और एक ऐसा तवील 11 साल दौर अमरियत जहां इस रियासत की शक्ल, इसकी हैयत ही तब्दील हो गई। लेकिन होता वही जो मैंने पहले बयान किया कि फंदा से भुट्टो साहब और पार्टी कारकुनों की किस्मत बना और उन्हें इस महाजाराई की राह तक ले जाते वफादार वजीर, मुशीर, सफीर सब हुस्न इत्तेफाक से बच निकले और आज तक बचे हैं। और आज 38 साल के बाद हादसाती तौर पे भुट्टो साहब की कुर्सी संभाले आसिफ अली जरदारी साहब को भी जो भी रुफका बिला जवाज अंधे कुएं तक धकेलते चले जा रहे हैं, मैं समझने से कासिर हूं कि क्या जरदारी साहब को उसका कुछ भी अदराक है या वो इस ढलवान के सफर पर खुद को मुसलसल फिसलने से इस मरहले पे रोक सकते हैं। वो चूंकि मौजूदा बहरानों से नबरद आजमा होने की सियासी हिकमत अमली तश्कील देने में नाकाम हो चुके हैं गालिबन, इसलिए खुद को दीवार से लगता देख के अब अपने उन रुफका जिन्हें मैं जरदारी साहब के ही अपने पसंदीदा अलकाब से नवाजता नादान दोस्त नहीं बल्कि मुफक्किरीन अहद हाजिर करार देता हूं, उनके मशवरों पर मजीद वो जंगें छेड़ने जा रहे हैं जिन्हें लड़ने की ना तो उनमें सकत है, ना हौसला और ना ही मतलूबा गोला बारूद उनके पास है।
میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ کون انہیں پیپلز پارٹی کے اپنے ہی اجلاسوں میں اپنے ہی حق میں ہر دوسرے ہفتے ایوان صدر میں شاہی دسترخوان بچھا کر اپنے حق میں اعتماد کی قراردادیں پیش کرنے کا مشورہ دے رہا ہے؟ کیا کوئی انہیں سمجھا سکتا ہے کہ اس سے کیا تاثر ابھر رہا ہے؟ پھر بار بار وہ کسی ایسی سازش کا ذکر کر رہے ہیں جسے تیار کرنے والوں سے اگر وہ واقف ہیں تو نام پتہ بیان کریں، اگر نہیں تو کوئی جا کر انہیں بیان کرے کہ وہ اس وقت وزیر اعظم نہیں، وفاق کی علامتی نشست منصب صدارت پہ فائز فوج کے سپریم کمانڈر اور اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ ہیں۔ کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی انہیں یہ جا کر بتائے کہ اب وہ برسا برستے استعمال ہوتی اصطلاح ضیاء کی باقیات کا استعمال بند کر دیں؟ کیونکہ انتہائی محترم قابل احترام وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب خود ضیاء الحق کے ماشاء اللہ کے دور میں محمد خان جونیجو مرحوم کی کابینہ میں بطور اہم مسلم لیگی رہنما اپریل 1985 سے جنوری 1986 تک پہلے وفاقی وزیر ہاؤسنگ اور پھر جنوری 1986 سے دسمبر 1986 تک وفاقی وزیر ریلوے تھے۔ یہ وہ عرصہ تھا جس کے دوران محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ وطن واپس آنے کے بعد جب ایک بار راولپنڈی بار کے دورے میں گئی تھی تو ایک ایسے وکیل محترم نے ان کے ساتھ سرعام بدتمیزی کی تھی جو اس سے پہلے بھٹو صاحب کی پھانسی کے وقت راولپنڈی میں مٹھائیاں تقسیم کیا کرتے تھے، اور آج زرداری صاحب کے اہم ترین رفیق اور وفاقی وزارتوں پر ترقیاں پاتے عوام کو ضیاء الحق کی باقیات یاد دلا رہے ہیں۔ آئی جی آئی کی تشکیل اس ملک کے حساس اداروں کا ایک معافی گناہ تھا، لیکن اس دور میں مسلم لیگ کے میڈیا سیل کا وہ نگراں کون تھا جو محترمہ کے خلاف بدترین کردار کشی کی مہم کا نگراں تھا؟ آج وہ کہاں کے عہدے پر فائز ہے اور وہ دنیا کو ضیاء کی باقیات یاد دلا رہے ہیں۔ احتساب صرف پیپلز پارٹی کا ہی نہیں، ہر سیاسی جماعت، بیوروکریٹ اور فوجی جنرل کا لازم ہے، اور میں اس مطالبے سے مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ اظہر خان صاحب کی اس پیٹیشن کی سپریم کورٹ میں سماعت اب لازم ہے، جہاں آئی ایس آئی کے سابق سربراہ جنرل اسد درانی کا حلفیہ بیان موجود ہے کہ انہوں نے سیاستدانوں میں پیپلز پارٹی کے خلاف رقم تقسیم کی تھی۔ لیکن کیا عدالت اگر اس پیٹیشن کی کبھی سماعت کرے، جو کہ اسے ہر صورت کرنی چاہیے، تو کیا یہ سوال نہیں اٹھے گا کہ یہ فہرست تو پیپلز پارٹی کے دور میں ہی سامنے آ گئی تھی؟ پیسہ لینے والے یقیناً قابل گردن زنی، لیکن کیا ایسا نہیں ہوا کہ پیسہ تقسیم کرنے کا حلف نامہ دیتے انتہائی محترم جنرل اسد درانی صاحب کو خود پھر پیپلز پارٹی نے فوراً ہی اس حلف نامے کے بعد مئی 1994 میں کسی پوچھ گچھ کے بجائے جرمنی میں پاکستان کا سفیر مقرر کر دیا تھا؟ میرے انتہائی قابل احترام وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب مخدوم سجاد حسین قریشی صاحب کے فرزند ہیں، جو کہ 1985 سے 1988 تک ضیاء الحق صاحب کے پنجاب میں نمائندے یعنی گورنر پنجاب تھے، اور خود شاہ محمود قریشی صاحب 1985 سے 1993 تک مسلم لیگ کے رکن صوبائی اسمبلی اور میاں نواز شریف کی کابینہ کے اہم وزیر تھے صوبے میں۔ یہاں میں کسی کی برائی نہیں کر رہا کیونکہ یہ سب انتہائی معزز سیاسی قائدین ہیں، میں صرف حکمرانوں کو ضیاء کی باقیات کا منترا ختم کر دینے کا مشورہ دے رہا ہوں، کیونکہ ممکن ہے اسی نادانستگی کے باعث اپنی صفوں میں پیدا ہوتی بے چینی کے باعث بار بار یہ قرارداد اعتماد کی ضرورت محسوس ہو رہی ہو۔ اور پھر خدا جانے یہ مشرف صاحب کی باقیات پر الزام لگانے کی سزائیں کون بلند کر رہا ہے؟ چاروں صوبوں کے محترم گورنر صاحبان میں سے کتنے زرداری صاحب اور کتنے مشرف صاحب کے نامزد کردہ ہیں؟ اور وفاقی کابینہ میں میں نہیں جانتا کون مشرف کی باقیات کا تانا سن کے تڑپتا ہوگا۔ انتہائی محترم ہنا ربانی کھر صاحبہ اور پھر 2002 کے انتخابات میں مسلم لیگ قائد اعظم کی ٹکٹ پہ منتخب ہوتی انتہائی قابل عزت ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان صاحبہ۔ یہ سب سیاستدان ہیں محترم، میں کسی کی تضحیق مقصد نہیں ہے، میں پھر دوہرا دوں، میں صرف اس باقیات کے نقطے پہ وضاحت کر رہا ہوں کہ ضیاء الحق کی باقیات، مشرف کی باقیات، یہ منترا برائے کرم دہرانا بند کر دیجئے۔